आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शगुफ्ता यास्मीन। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज दुबई में हुकूमतों के सरबराहों की आलमी कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे। वजीर आजम अबुधाबी में हिंदुओं के पहले मंदिर बैप्स मंदिर का इफ्तिताह भी करेंगे। कांग्रेस की सीनियर रहनुमा सोनिया गांधी ने राज्यसभा इंतखाबात के लिए राजस्थान से पर्चे दाखिल किए हैं। बीजेपी ने मरकजी वजीरों अश्वनी विष्णु को ओडिशा से और एल मुरुगन को मध्य प्रदेश से खड़ा किया है। ज़राअत के मरकजी वजीर अर्जुन मुंडा ने किसान यूनियन से जोर देकर कहा है कि वो आम लोगों के लिए मुश्किलात पैदा ना करें। तालीम के मरकजी वजीर धर्मेंद्र प्रधान ने कहा है कि ऑटोमेटेड परमानेंट एकेडमिक अकाउंट रजिस्ट्री APAAR एक मुल्क एक तालिब इल्म शनाख्ती कार्ड प्रोग्राम के तहत भारतीय तलबा के लिए इदारा जाती दस्तावेज होगी और मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में सरस्वती पूजा और बसंत पंचमी मजहबी अकीदत और जोश व खरोश के साथ मनाई जा रही है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी मुत्तहिदा अरब अमारात के 2 रोज़ा दौरे के दूसरे दिन आज दुबई में वहां के नायब सदर, वजीर आजम और वजीर दिफा शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम के साथ दोतरफा बातचीत करेंगे। इस मुलाकात में दोनों मुल्कों के दरमियान शराकतदारी को और ज्यादा मुस्तहकम बनाने पर तवज्जो दी जाएगी। बाद में वजीर आजम मोदी दुबई में आलमी हुकूमतों की सरबराह कॉन्फ्रेंस में आलमी रहनुमाओं से खिताब करेंगे। वो अबुधाबी में बोचासन वासी अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण संसता बैप्स मंदिर का इफ्तिताह करेंगे। वजीर आजम ने मंदिर की तामीर के लिए जमीन देने पर UAE के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान की जाती दिलचस्पी और फराखदिली पर इजहार तशक्कुर किया। ये अबुधाबी में पहला हिंदू मंदिर है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू आज सपहर राजस्थान के डूंगरपुर जिले में बेनेश्वर धाम के मकाम पर लखपति दीदी सम्मेलन से खिताब करेंगी। इस प्रोग्राम का एहतमाम राजस्थान की रूरल लाइवलीहुड तरक्याती कौंसिल राजीविका की जानिब से किया जा रहा है, जिसमें अपनी मदद आप ग्रुपों से वाबस्ता खवातीन हिस्सा लेंगी। इस प्रोग्राम में डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, सालुम्बर और उदयपुर जिलों की तकरीबन 10,000 खवातीन हिस्सा लेंगी। सदर जमहूरिया खवातीन के अपनी मदद आप ग्रुपों की जानिब से तैयार करदा अशिया के स्टॉल भी देखेंगी। मोहतरमा द्रौपदी मुर्मू ने आज सुबह दौसा जिले में मेहांदीपुर बालाजी मंदिर का दौरा किया और वहां पूजा अर्चना की। सदर जमहूरिया राजस्थान के 2 दिन के दौरे पर कल शाम जयपुर पहुंची थीं। कांग्रेस की सीनियर रहनुमा सोनिया गांधी ने राज्यसभा इंतखाबात के लिए आज राजस्थान से अपना पर्चा नामजदगी दाखिल किया। मोहतरमा गांधी ने राजस्थान असेंबली में रिटर्निंग ऑफिसर को अपने कागजात नामजदगी सौंपे। कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी, साबिक वजीर आला अशोक गहलोत, कांग्रेस के रियासती सदर गोविंद सिंह दोतासरा, अपोजिशन के रहनुमा टीकाराम जूली इस मौके पर मौजूद थे। राजस्थान से राज्यसभा की 3 सीटों के लिए इंतखाबात होने हैं। बीजेपी ने रियासत से मदन राठौर और चुन्नीलाल गारासिया को अपने उम्मीदवार के तौर पर उतारा है। बीजेपी के उम्मीदवार कल अपने पर्चा नामजदगी दाखिल करेंगे। आज बीजेपी ने राज्यसभा इंतखाबात के लिए अपने उम्मीदवारों की एक और फहरिस्त जारी की है। रेलवे और इत्तलाती टेक्नोलॉजी के मरकजी वजीर अश्वनी विष्णु ओडिशा से, जबकि इत्तलात और नशरियात के मरकजी वजीर ममलिकत डॉक्टर एल मुरुगन मध्य प्रदेश से इंतखाब लड़ेंगे। 3 और उम्मीदवारों उमेश नाथ महाराज, माया नरोलिया और बंसी लाल गुर्जर को मध्य प्रदेश से चुनाव मैदान में उतारा गया है। कल कागजात नामजदगी दाखिल करने का आखिरी दिन है। इस माह की 27 तारीख को वोटिंग होगी। ज़राअत के मरकजी वजीर अर्जुन मुंडा ने कहा है कि हुकूमत किसानों के साथ बातचीत के लिए तैयार है। वो आज नई दिल्ली में मीडिया से बात कर रहे थे। जनाब मुंडा ने किसान यूनियन से अपील की है कि वो बातचीत के लिए साजगार माहौल कायम करें। उन्होंने किसानों की यूनियन पर जोर दिया कि वो अवामी जिंदगी में रुकावटें हायल ना करें, क्योंकि इससे मामला पेचीदा हो सकता है। पंजाब में किसानों के एहतजाज के सबब आम शहरियों को, खासकर उन्हें जिनके यहाँ इन दिनों शादियां हैं, मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। वसंत पंचमी का मौका शादी के लिए बहुत मौजूद समझा जाता है। एक अंदाजे के मुताबिक इस हफ्ते तकरीबन 2000 शादियां होनी हैं। किसानों की एजिटेशन के मद्देनजर दिल्ली पुलिस ने ट्रैफिक एडवाइजरी जारी की है। उसने कहा है कि कौमी शाहराह 44 को सिंघू बॉर्डर से आगे आम गाड़ियों की आमदोरफ्त के लिए बंद कर दिया गया है।
جو دلی اور ہریانہ کے درمیان ہے۔ ایڈوائزری میں کہا گیا ہے کہ NH-44 سونی پت اور پانی پت کی جانب جانے والی دوسری سڑکوں پر بھی اس کا اثر پڑا ہے۔ ایڈوائزری میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ غازی پور بارڈر پر NH-9 کی 2 لین اور NH-24 کی 1 لین کو عام لوگوں کے لیے کھلا رکھا گیا ہے۔ ایڈوائزری کے مطابق DND کی 2 لین آنے جانے کے لیے کھلی رکھی گئی ہیں۔ دلی ٹریفک پولیس نے کہا ہے کہ غازی آباد سے دلی آنے والی موٹر گاڑیاں ویشالی کوشامبی کے راستے آنند وہار کے نزدیک مہارج پور بارڈر سے داخل ہو سکتی ہیں۔ غازی آباد سے غازی پور سرحد کے راستے دلی آنے والی موٹر گاڑیاں بھی کھوڑا کالونی سے میور وہار فیز 3 میں داخل ہو سکتی ہیں۔ NH-44 اور سبھا پور سرحد پر ہریانہ جانے والی گاڑیاں دلی دہرادون ایکسپریس وے کی سروس لین سے جا سکتی ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ آٹومیٹڈ پرماننٹ اکیڈمک اکاؤنٹ رجسٹری APAAR بدلاؤ کی ایک پہل ہے جسے قومی تعلیمی پالیسی اور نیشنل کریڈٹ اینڈ کوالیفیکیشنز فریم ورک کے ساتھ مل کر شروع کیا گیا ہے۔ اس کا مقصد ملک بھر میں ہر طالب علم کو 12 عدد کا ایک منفرد اور مستقل ڈیجیٹل شناختی نمبر فراہم کرنا ہے۔ کل نئی دلی میں APAAR ایک ملک ایک طالب علم شناختی کارڈ سے متعلق قومی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے تعلیم کے وزیر دھرمیندر پردھان نے بتایا کہ APAAR ID ملک کے طلباء کے لیے ایک عالمی دستاویز ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ APAAR ایک نیا ڈیجیٹل عوامی بنیادی ڈھانچہ DPI ہے۔ حالیہ برسوں میں ملک میں تیار کیے گئے کئی اہم DPIs کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ 16 ملکوں میں اس طرح کے 53 DPIs تیار کیے گئے ہیں، ان میں سے 19 بھارت میں ہیں۔ انہوں نے ڈیجیٹل انڈیا کا نظریہ پیش کرنے کے لیے وزیر اعظم نریندر مودی کا شکریہ ادا کیا۔ وسنت پنچمی اور سرسوتی پوجا آج ملک کے مختلف حصوں میں مذہبی عقیدت اور روایتی جوش و خروش کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ عوام بالخصوص طلباء اس موقع پر ماں سرسوتی کی پوجا کرتے ہیں جو گیان اور علم کی دیوی ہیں۔ اتر پردیش میں پریاگ راج میں گنگا، جمنا اور سرسوتی دریاؤں کے سنگم میں ہزاروں عقیدت مندوں نے پوتر اسنان کیا اور پوجا ارچنا کی۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے وسنت پنچمی اور سرسوتی پوجا کے موقع پر عوام کو مبارکباد دی ہے۔ صدر جمہوریہ نے پرارتھنا کی کہ توانائی اور عقیدت سے لبریز یہ تہوار سبھی بھارتیوں کی زندگیوں میں خوشیاں لے کر آئے گا۔ انہوں نے دعا کی کہ ماں سرسوتی ہر کسی کو علم اور گیان کا آشیرواد دیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی وسنت پنچمی اور سرسوتی پوجا کے موقع پر ملک بھر کے لوگوں کو مبارکباد پیش کی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج ان بہادر نوجوانوں کو خراج عقیدت پیش کیا جو پلوامہ میں شہید ہو گئے تھے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں جناب مودی نے کہا کہ ملک کے لیے ان کی خدمات اور قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ 2019 میں آج ہی کے دن سینٹرل ریزرو پولیس فورس CRPF کے 40 جوان اس وقت شہید ہو گئے تھے جب ایک خودکش بمبار نے جموں کشمیر کے پلوامہ ضلع میں لتھاپورہ کے مقام پر ان کے قافلے سے دھماکہ خیز مادے سے بھری اپنی گاڑی کو ٹکرا دیا تھا۔ بھارت میں نیوزی لینڈ کے ہائی کمشنر ڈیوڈ پائن نے کہا ہے کہ بھارت اور نیوزی لینڈ تجارتی رکاوٹوں کو دور کرنے اور مانگ میں اضافہ کرنے کے طور طریقے تلاش کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ بھارت اور نیوزی لینڈ کے درمیان دو طرفہ تجارت 2022-23 میں $1 ارب رہی۔ بھارت نیوزی لینڈ کا 11واں سب سے بڑا تجارتی شراکت دار ہے۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج دبئی میں حکومتوں کے سربراہوں کی عالمی کانفرنس سے خطاب کریں گے۔ وزیر اعظم ابوظہبی میں ہندوؤں کے پہلے مندر بیپس مندر کا افتتاح کریں گے۔ کانگریس کی سینئر رہنما سونیا گاندھی نے راجیہ سبھا انتخابات کے لیے راجستھان سے پرچے داخل کیے ہیں۔ BJP نے مرکزی وزیروں اشونی وشنو کو اوڈیشہ سے اور ایل مروگن کو مدھیہ پردیش سے کھڑا کیا ہے۔ زراعت کے مرکزی وزیر ارجن منڈا نے کسان یونین سے زور دے کر کہا ہے کہ وہ عام لوگوں کے لیے مشکلات پیدا نہ کریں۔ تعلیم کے مرکزی وزیر دھرمیندر پردھان نے کہا ہے کہ آٹومیٹڈ پرماننٹ اکیڈمک اکاؤنٹ رجسٹری APAAR ایک ملک ایک طالب علم شناختی کارڈ پروگرام کے تحت بھارتی طلباء کے لیے ادارہ جاتی دستاویز ہوگی۔ ملک کے مختلف حصوں میں سرسوتی پوجا اور بسنت پنچمی مذہبی عقیدت اور جوش و خروش کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔